जो पाकिस्तान का दिल था, आज कराची के अंदर हालात अबतर है। कराची के अंदर कहीं आपको टारगेट किलर्स नजर आते हैं, कहीं खून की होली खेली जाती है, हर दूसरे दिन आपको टारगेट किलर गिरफ्तार होते नजर आते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये मामला रुकने का नाम नहीं लेता। गुज़िश्ता दिनों एक टारगेट किलर को गिरफ्तार किया गया जिसने 100 से जायद अफराद के कत्ल का एतराफ किया है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद मौजूद है। नदीम शहजाद से जान लेते हैं ये टारगेट किलर है कौन, किस जमात से इसका ताल्लुक है और किन किन अफराद को कत्ल करने का इसने एतराफ किया है। जी नदीम शहजाद। जी ऐसा भी कराची के अंदर एक अहम गिरफ्तारी अमल में लाई गई थी, जिसके अंदर एक टारगेट एमकेएम लंदन का अब्दुल सलाम जिसे गिरफ्तार किया था। उसका सीआईडी ईस्ट अजफर मैसर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके अंदर उन्हें शो किया और उनकी स्टेटमेंट जो आ चुकी है इसने इकरार जुर्म भी कर लिया। 100 से ज्यादा इसने कत्ल किए, जिसके अंदर 8 पुलिस एहलकार हैं जिनके बारे में उसने बताया और 2 पाक और फौज से ताल्लुक रखने वाले इदारों के लोग थे जिसने कत्ल किया और 94 से लेकर 98 तक इसने अपने नेटवर्क को जो औरंगी टाउन के इलाके के अंदर सरगर्म रखा। इनका कहना यह था कि नदीम मार्बल के कहने पर यह तमाम वारदातें किया करता था और अब्बासी शहीद हॉस्पिटल के अंदर ये मुलाजमत भी कर रहा है। 10 साल से इसकी मुलाजमत अब्बासी शहीद हॉस्पिटल में ये कर रहा था। इसे सोल्जर बाजार के इलाके से ईस्ट के जोन जो है वहाँ पर इसे गिरफ्तार किया है स्पेशल यूनिट ने और इसकी गिरफ्तारी के बाद इस पर इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और एमकेएम लंदन से जो इसका ताल्लुक है उसके अंदर 22 से ज्यादा अफराद के नाम भी लिए हैं जिनकी गिरफ्तारियां कुछ गिरफ्तार हैं और इसके साथ दीगर जो के मुलजमान को गिरफ्तारी के लिए वैसे नेटवर्क एक जाल बिछाया जा रहा है। इसके साथ ही ये वो तमाम टारगेट किलर है जो एमकेएम ने जिन्होंने कराची के अंदर एक तूफान बर्पा किया था, कत्ल हुआ की वारदातें किया करते थे। ये एक अहम गिरफ्तारी जिससे टारगेट किलर 100 से ज्यादा अफराद का वो इकरार है जुर्म कर रहे हैं। इसके अलावा जो वारदातें उनके अंदर रैप के केसेज हैं, टिकटियों के केसेज हैं और वो तमाम तर जराइम है जो उन्होंने किए हैं। और 12 मई के वाकयात में भी ये शख्स मुलविस है, इसका दावा है कि ये 12 मई के वाकयात में भी मुलविस है। जी 12 मई के वाकये पे जब इनसे इंट्रोगेशन की गई है, तफ्तीश की गई है तो उसमें इनका कहना यह था कि हमें भी जो अहकामात ऊपर से मिले थे उस अहकामात की रोशनी में हमने वहाँ जाकर फायरिंग की थी, स्ट्रेट फायर मारे, उस पर भी कई शहरियों को इनकी जो अंधी गोलियां लगी हैं उस पर भी इस वाकये के अंदर मजीद इनके कई ऐसे इंकशाफात हैं जिस पर अब तहकीकी इदारे जो वो तफ्तीश करेंगे और बाकायदा तौर पर इसकी गिरफ्तारी अमल में आने के बाद महाल और उसकी तफ्तीश और अगला अमल जो जारी किया जाएगा। क्योंकि एक ऐसा दौर भी कराची के अंदर गुजरा है जिसके अंदर मुख्तलिफ नाम अब से जो ये नाम ले रहे हैं जो कि खौफ की अलामत समझे जाते हैं, लंगड़ा, काना, दूल्हा, बहरा, कोई क्या भैया चाहिए, इस तरीके से अब नदीम मार्बल जो था वो एक बड़ा नाम था एमकेएम लंदन का जो कराची के अंदर जिसे। लेकिन सवाल ये है नदीम शहजाद के इतने टारगेट किलर गिरफ्तार किए गए हैं, इतने लोगों के कत्ल के एतराफ किए गए हैं, नेटवर्क्स को तोड़ दिया गया है, ये दावा है हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों का, लेकिन कराची में अमन व अमान की सूरत हाल आज भी अबतर है। आज भी रोज लाशें गिरती हैं, आज भी कराची को खून से नहलाया जा रहा है। तो ये टारगेट किलर कहाँ छुपे बैठे हैं? क्या ये हजारों की तादाद के अंदर है, बल्कि हजारों तो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, और कितनी तादाद इनकी मौजूद है शहर में? जी इस सवाल से बात की जाए तो कराची के अंदर जिस किस्म के जो दहशतगर्द हैं, टारगेट किलर हैं, इन्होंने गवर्नमेंट जॉब के शेल्टर लिए हुए मुख्तलिफ इदारों के अंदर, वाटर बोर्ड के अंदर, केएमसी के अंदर, हॉस्पिटल्स की लाइन्स के अंदर, जहाँ एमकेएम को उड़ रहा है ऐसे लोगों को जॉब दी है, सरकारी मुलाजमतें करते हुए अहम तरीन गिरफ्तारियां उनमें देखें पस मंजर में उनकी जो जॉब सरकारी जरूर रही है। इस लोग अब्बासी शहीद हॉस्पिटल की अगर बात की जाए तो एमकेएम का गढ़ समझा था, वहाँ पर अब भी कई ऐसे गुमनाम यूनिट इंचार्ज, सेक्टर इंचार्ज ड्यूटियां कर रहे हैं जिनकी हमारे पास भी खबर है, जराए की खबर हमारे पास मुकम्मल तौर पर है और उनकी गिरफ्तारियां भी ये आज से 8 साल पहले गिरफ्तार भी हुआ है, पैरोल पर बाहर था और इस तरह के कई ऐसे दहशतगर्द जो बाहर से एक तरह से इलाके इन्होंने तब्दील कर लिए। अगर वो औरंगी टाउन में रहते तो सोल्जर बाजार में आ गए, औरंगी चले गए, दिगर इलाकों में चले गए, लेकिन कानून की आंख से क्यों बच्चे ने ये वो सवाल जरूर है जो कानून वाले इदारों को रोक नदीम शहजाद, ये जानना चाहूंगा आपसे कि एक एतराफी बयान इस कातिल ने दिया है, उस एतराफी बयान के अलावा कोई सबूत मौजूद है? क्योंकि एतराफी बयान तो इसकी कोई अहमियत होगी नहीं। जी इस वक्त चूंकि एमकेएम लंदन के जो भी ऐसे टारगेट किलर पकड़े जाते हैं उनकी चूंकि गवाहियां नहीं होती, उनकी जुडिशरी के अंदर वो मुकम्मल न होने की बुनियाद पर उनकी जमानतें जरूर हो जाती हैं। लेकिन अब देखा जाएगा इसके अंदर चूंकि पुलिस एहलकार जो कि कानून की मुद्दत में भी अब कुछ एफआईआर होंगी, उनका किया जा रहा है, तो इस हवाले से जो कानून करने वाले इदारों के एहलकारों की जो शाखें हुई हैं उस पर अब वो तमाम सब शवाहिद इकट्ठी की जाएंगी और इनके साथ साथी थे वो तमाम चीजें उस वक्त असला रिकवर किया जाएगा, वो तमाम तक जितने भी जो प्रांतिक या क्राइम सीन है उससे देखने की। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद आपका। इस कातिल का कहना क्या है जो अपने आप को ये तस्लीम करता है कि उसने 100 से ज्यादा अफराद को कत्ल किया है, वो सुन लीजिए।
نے سنا کہ اس قاتل نے ایک اعترافی بیان دیا ہے جس میں اس نے یہ کہا کہ 100 سے زائد افراد کو اس نے قتل کیا ہے، کس طرح قتل کیا ہے، کن کن لوگوں کو قتل کیا ہے، کافی تفصیل کے ساتھ یہ بیان موجود ہے۔ تو فائزہ، کیا یہ ثبوت کافی ہوگا اس شخص کو سزا دلوانے کے لیے، اور یہ پولیس کی کسٹڈی کے اندر بیان، اس کی اہمیت کیا ہے؟ جی، ہمارا جو کرمنل لا ہے اس میں دو طرح کے بیانات ہوتے ہیں، رفلی جو دو ڈویژنز کی جاتی ہیں، ایک وہ جو پولیس کسٹڈی میں ہوتا ہے اور ایک وہ جو عدالت میں ہوتا ہے ان دی پریزنس آف میجسٹریٹ۔ اب ہمارے سامنے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اتنی زیادہ ڈیٹیریوریٹڈ اور خراب حال میں اس لیے ہے کیونکہ پولیس کے سامنے جو بیانات اور انویسٹیگیشن میں چیزیں آتی ہیں وہ بہت مختلف ہوتی ہیں ان سے جو ایکچولی کورٹ رومز میں عدالتی کارروائی کے دوران سامنے آتی ہیں۔ پولیس کے سامنے جو بیان ہے اس کی ایویڈینشری ویلیو کوئی نہیں ہے، ایویڈینشری ویلیو اسی کی ہوگی جو کورٹ میں جج کی پریزنس میں اعترافی بیان دیا جائے گا یا جو بھی بیان دیا جائے گا اور جو بھی حقائق اس وقت سٹیٹ کیے جائیں گے وہی کورٹ کے اور جو عدالتی معاملات ہیں اس کے لیے امپورٹنٹ ہوں گے۔ تو یہ تو چیز ایک بہت ہی واضح ہے ہمارے قانون میں۔ اس کے علاوہ اب جتنے بھی اس پہ مرڈر چارجز جیسے ابھی ہم ذکر بھی کر رہے تھے اور دیکھا بھی فوٹیج میں، پھر ڈکیتی کے اور اس کے علاوہ مختلف جو گینگز ہیں، سیریل کلرز ہیں، ان کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہونے میں جتنے بھی ایلیگیشنز اور چارجز اس شخص کے اوپر ہیں ان پہ اب ہمارے سامنے میڈیا کے سامنے تو بہت سارے شواہد اور ایویڈنسز جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن پولیس کس طرح سے ان سب کو کلیکٹ کر کے کورٹ میں پیش کرتی ہے اور کورٹ میں کیا کارروائی چلتی ہے، یہ سب پھر سزائیں جو ہیں وہ اسی پہ منحصر کریں گی، نہ کہ اب یہ تو بڑی پڑھی لکھی سی بات ہے اور ماضی میں اس طرح ہم نے دیکھا ہے کہ جو اس قسم کے ملزمان کو پکڑے جاتے ہیں جن کے اقبالی بیان جو ہے وہ میڈیا کو فراہم کیے جاتے ہیں، بعد میں عدالت میں جا کے وہ مکر جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سے پریشر کے ذریعے یہ بیان لیا گیا ہے۔ اب اس کے بعد آپ کے پاس رہ جاتی ہے کہ آپ جیو فرانزک کروا لیں گے، یہ شخص جس وقت قتل ہوا اس وقت تھا کہاں، آپ اسلحہ ڈھونڈیں کیونکہ 100 بندوں کے قتل کا معاملہ ہے اور کافی پرانے یہ معاملات ہیں، سو کہاں سے اسلحہ ملے گا، کہاں سے ثبوت ملیں گے، کیا جیو فرانزک کافی ہوگی یا اس کے علاوہ بھی کوئی ایویڈنس کلیکٹ کی جا سکتی ہے اور اس کی نوعیت کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، اس میں جو دنیا کے دوسرے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں اور جو دوسرے ممالک ہیں وہاں پر تو ایویڈنس کلیکشن، پولیس کی ٹریننگ اور جو انویسٹیگیشن کے ساری پروسیڈنگز ہیں اور انویسٹیگیشن کا جو طریقہ کار، ٹیکنیکس اور ٹیکنالوجی ہے وہ بہت ایڈوانس لیول پر آپریٹ کر رہی ہے، لیکن انفارچونیٹلی آپ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ ہماری پولیس اور پاکستان کے اندر جو پولیس کے حالات ہیں، جو پولیس ریفارمز کی سچویشن ہے اور جو موڈس آپرینڈائی ہوتا ہے پولیس کا جو طریقہ کار ہوتا ہے اس میں ہم بہت ابھی پیچھے ہیں۔ تو آئیڈیلی اسٹینڈرڈ وائز تو اس کے بہت سے طریقے ہیں، بہت سے موڈز ہیں، ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ اس میں ہیلپ لے سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ کی جو اسلحہ ہے، آپ کا اپنا اینیملز بہت زیادہ یوز ہو رہے ہیں انویسٹیگیشن کے لیے دنیا میں، تو پاکستان میں تو ابھی اتنی ایڈوانسمنٹ نہیں ہے انفارچونیٹلی، لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر پولیس پھر بھی بہت رسپانسبلٹی سے اپنی ڈیوٹی ڈسچارج کرنے پر آئے تو ہمارے پاس بھی فورینزک کی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ اس طرح کی اپرچونٹیز اور سٹینڈرڈز ہیں کہ جن کو استعمال کرتے ہوئے ہم کسی نہ کسی ریزنیبل اینڈ تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن انویسٹیگیشن کا جو سارا طریقہ کار ہے انفارچونیٹلی وہ ابھی ہم بہت پیچھے ہیں اس میں، وہ بہت سچویشن جو ہے وہ خراب ہے اور اسی وجہ سے پورا کرمنل جسٹس سسٹم سفر کر رہا ہے، عوام سفر کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کیا حالات ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان ہو یا مختلف ہائی کورٹس کے جسٹس صاحبان، سبھی لوگ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں اور پولیس کی سرزنش کے علاوہ انہیں تنبیہ بھی کرتے ہیں کہ آپ لوگ استغاثہ کی کارروائیوں کو، آپ لوگ تحقیقات کے معاملات کو شفاف بنائیں، اور جب تک یہ معاملات شفاف نہیں ہوں گے ملزمان چھوٹتے رہیں گے، ملزمان ہزاروں کی تعداد میں گرفتار ہوتے ہیں اور شاید کسی ایک آدھ کو سزا ہوتی ہو۔ جج صاحبان کے بقول اس کی وجہ ناقص تفتیش ہے، تفتیش کے نظام کو بہتر بنانا، ثبوت کو اکٹھا کرنا اور پھر جو ثبوت مل جائے ان کو پریونٹ کرنا، یہ سب سے اہم کام ہے جس کے اندر ہماری پولیس کی کوتاہیاں نظر آتی ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ پولیس